हाय गाइस, वेलकम बैक टू इमा टीवी। आज मैं आपको बताऊंगी कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग सी बातें बुर्जुल अरब के बारे में। बुर्जुल अरब के बारे में तो आप सबको पता ही होगा कि ये दुबई के सबसे फेमस और सबसे लग्जरियस होटल है। यानी इस जैसा होटल दुनिया में कहीं पे भी नहीं है। इसके साथ साथ आपको मैं इसको बनाने में मुश्किलात और इसका आइडिया किस तरह आया, इन सब चीज़ों के बारे में इस वीडियो में बताऊंगी। दुबई के शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम का एक ख्वाब था। ये ख्वाब था कि दुनिया का सबसे ज़्यादा लग्जरियस होटल बनाया जाए, वो भी सी में। ये होटल बनाना लगभग नामुमकिन के करीब था, लेकिन इस बात को मुमकिन बनाया उनकी आर्किटेक्चर टीम ने। अच्छा, इसको बनने में काफ़ी लंबा वक्त दरकार हुआ। इस बिल्डिंग पे काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव भी है, लेकिन शेख चाहते थे कि वो ऐसी बिल्डिंग बनाए कि दुनिया के तमाम टूरिस्ट की नज़र उस बिल्डिंग पे आए। क्योंकि जब उनको पता लगा इस बात, दुबई के लोग अपने पास्ट में मछुआरे थे, लेकिन वो लोग अमीर तब हुए जब दुबई में से तेल के कुएं निकले। इसके साथ साथ उनको वक्त गुजरने के बाद जब इस बात का इल्म हुआ कि ये तेल 2016 में जाके ख़त्म हो जाएगा, तो वहाँ के शेख ने एक ऐसा मंसूबा बनाया कि जिसकी वजह से तमाम टूरिस्ट की नज़र दुबई के ऊपर आ जाए। लेकिन दुबई में सिर्फ और सिर्फ 3 चीज़ें थीं: सन, सैंड और ओशन। और ये सब चीज़ें देखने के लिए भला कौन आता। इसके साथ साथ दुबई का कड़ा टेम्परेचर एक बहुत बड़ा चैलेंज था इन तमाम चीज़ों में। इन सब बातों को मद्देनजर रखते हुए शेख मोहम्मद बिन राशिद ने एक फरमाइश की। उन्होंने कहा कि उनको एक ऐसा होटल चाहिए, दुनिया का सबसे ज़्यादा लग्जरियस होटल हो, ना सिर्फ ऊपर से वो समुंदर में तैर रहा हो। यानी उनको समुंदर में एक होटल चाहिए था, और ये बात लगभग नामुमकिन के पास थी कि समुंदर के अंदर एक इतना बड़ा 5 स्टार होटल खड़ा किया जाए, जो कि दुनिया में आईफिल टावर से भी लंबा है। ये चीज़ दुनिया के बेस्ट आर्किटेक्चर ने मुमकिन बनाई। इन बेस्ट आर्किटेक्चर्स ने बुर्जुल अरब को इस तरह बनाया कि ये वक्त, हवा, कड़े टेम्परेचर की मार को सह सकें। बुर्जुल अरब समुंदर से 1053 फीट दूर बनाया गया, जो कि दुनिया का सबसे हाई रेट और लग्जरियस होटल है। इस जैसा होटल दुनिया में कहीं पे भी नहीं पाया जाता। इसके साथ साथ बुर्जुल अरब की टोटल हाइट 1300 स्क्वायर फीट थी, यानी ये आईफिल टावर से भी ज़्यादा बड़ा है। इसको ड्रीम पैलेस ऑफ दुबई भी कहा जाता है। लेकिन इस चीज़ में सबसे पहला जो उनको मसला वो ये था कि ये दुनिया का सबसे बड़ा मैन मेड आइलैंड था, और इस आइलैंड के ऊपर दुनिया की सबसे लग्जरियस होटल को खड़ा करना था, जिसकी बुनियाद उन्होंने समुंदर में कुछ बड़े पत्थरों से बनाई। लेकिन सबसे बड़ा मसला ये आया कि जब एक तूफान आया जिसने उस आइलैंड को तबाह कर दिया, वहीं पे सारे के सारे आर्किटेक्चर्स और इंजीनियर्स एकदम खामोश हो गए कि जिस तूफान ने इस आइलैंड को इतना नुकसान पहुंचाया है, तो वो इस पे खड़े हुए बुर्जुल अरब का क्या हाल करेंगी। इस वजह से बुर्जुल अरब का काम कुछ वक्त के लिए रुक भी गया और इसमें काफ़ी मुश्किलात का सामना आया। शेख मोहम्मद बिन राशिद ने एक ऐसा प्लेग्राउंड बनाने का ख्वाब देखा जहां पर सिर्फ अमीर खेल सकते थे। यानी बुर्जुल अरब के एक नाइट का स्टे 18 लाख रुपीस है। यानी इतना एक्सपेंसिव होटल की शान और शौकत का अंदाज़ा तो आप लगा सकते होंगे। इसी के साथ साथ जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसमें $1 बिलियन का खर्चा आया। बुर्जुल अरब का आर्किटेक्चर बनाने के लिए ब्रिटिश आर्किटेक्चर टॉम राइट को हायर किया गया। टॉम राइट का पहला एक्सपीरियंस स्कूल और मामूली बिल्डिंग्स बनाने में था। उन्होंने कभी इस तरह की बड़ी बिल्डिंग नहीं बनाई थी, लेकिन उन्होंने और उनकी टीम ने ये बड़ी अपॉर्चुनिटी मिस नहीं की और उन्होंने इस अपॉर्चुनिटी पे हामी भर दी। टॉम राइट ने और उनकी टीम ने बहुत सारी मुश्किलात का सामना करके इस बिल्डिंग को खड़ा किया, जैसे कि हवा और पानी का दबाव, जो कि सबसे बड़ा मसला था। अच्छा, जब बुर्जुल अरब खड़ा हुआ और जैसे जैसे इसकी फ्लोर बढ़ते रहे और मुश्किलात में मज़ीद इजाफा होता गया, जैसे ही बुर्जुल अरब 50% तैयार हुआ, तो सबसे बड़ा मसला ये आया कि हवा का दबाव।
کیونکہ یہ ساحل پہ بنا تھا تو یہاں پہ ہوا کا پریشر بہت زیادہ تھا. یہ بلڈنگ اس ہوا کے پریشر کو فیس نہیں کر سکتی تھی، جس کی وجہ سے ونڈ ایکسپرٹس نے یہ بات بولی کہ اس کی تھوڑے سے آرکیٹیکچر کو چینج کیا جائے جس کی وجہ سے یہ ونڈ کو ریزسٹ کر لے گی. لیکن آرکیٹیکچر کا یہ کہنا تھا کہ اگر ہم اس کو چینج کریں گے تو اس کی خوبصورتی میں کمی آ جائے گی. اور یہ ڈیزائن وہ ڈیزائن تھا جو شیخ کو بڑی مشکل سے پسند آیا تھا. اگر اس میں کوئی چینجنگ کی جاتی تو کیا پتہ شیخ اس بات سے غصہ ہو جاتے. اس ڈیزائن کو بنانے کے لیے ٹام رائٹس نے اپنے دن رات ایک کر دیے. ان کو اس کو بنانے میں کافی مشکلات پیش آئیں. سب سے پہلے اس کا ڈیزائن، اس کا آؤٹر ڈیزائن بنانے کے لیے ٹام رائٹ ایک بوٹ میں بیٹھ کر ساحل پہ نکل گئے. ساحل سے کافی دور جانے کے بعد انہوں نے دور سے ایک سیلنگ بوٹ آتی ہوئی دیکھی. جب انہوں نے وہ سیلنگ بوٹ دیکھی تو انہیں وہ نہایت خوبصورت لگی کہ وہ دور سے کھڑی ہوئی سیلنگ بوٹ، کیونکہ دور سے یہ سیلنگ بوٹ ساحل میں کھڑی بہت ہی خوبصورت لگ رہی تھی، جس کی وجہ سے ان کے ذہن میں اس بلڈنگ کی آؤٹر لک کا خیال آیا اور انہوں نے اس کو بنا کے شیخ کو دکھایا. جب انہوں نے شیخ کو دکھایا تو شیخ نے اس کو پہلی نظر میں دیکھتے ہی اپروو کر دیا. اب بلڈنگ کا نقشہ تو اپروو ہو گیا تھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آنے والے باقی مسئلات کو بھی حل کرنا اور اس کی خوبصورتی خراب کے بغیر یہ ایک بہت بڑا چیلنج تھا. بلڈنگ کا سٹرکچر تو امپروو ہو گیا تھا، لیکن دنیا کا سب سے اونچا لگژریس ہوٹل بنانا تھا ایک آئی لینڈ پہ جو کہ موجود نہیں تھا، جس کی وجہ سے ان کو ایک آرٹیفیشل آئی لینڈ بنانا پڑا. اور اس آئی لینڈ کو بناتے ہوئے ان کو کافی خدشات پیش تھے کہ جس طرح یہ آئی لینڈ کیا ہوا کا اور پانی کا دباؤ برداشت کر سکے گا. اس کے ساتھ ساتھ وہ جانتے تھے کہ ایک آرٹیفیشل آئی لینڈ بنانا بہت ہی مشکل ہوگا اور اس کے اوپر کافی زیادہ کوسٹ پرائس آئے گی. لیکن شیخ نے اس بات کو بالکل بھی وہ نہیں کیا. انہوں نے کہا کہ اس پہ جتنی مرضی کوسٹ پرائس آئے لگائیں، مگر مجھے یہ بلڈنگ دنیا کی سب سے پیاری خوبصورت لگژریس ہوٹل کی شکل میں چاہیے. 1995 کے اندر پروجیکٹ آرکیٹیکچر سائمن کرپٹ نے اس آئی لینڈ کی بنیاد ڈالی. اچھا، اس آئی لینڈ کو اتنا اسٹرانگ بنانا تھا کہ یہ 2000 ہاتھیوں کا وزن سہ سکے، یعنی 2000 ٹن وزن سہ سکے. اس کو اتنا مضبوط بنانے کے لیے ان کو کافی مشکلات کا سامنا آیا. سب سے پہلے مشکلات تو اس کو بناتے وقت ہی آئی. جب اس کو انہوں نے 5 مہینوں کی انتھک محنت میں کمپلیٹ کیا تو کیا ہوا، کون سا خطرہ سامنے آیا اور اس کا آرکیٹیکچر اور اس کا ڈیزائن کیسے سلیکٹ کیا گیا، کہاں سے لوگ منگوائے گئے، کہاں سے سونا منگوایا گیا اور کتنی اماؤنٹ میں سونا منگوایا گیا. یہ سب باتیں میں آپ کو بتاؤں گی اپنی اگلی ویڈیو میں. ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک، شیئر، سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اس کے ساتھ ساتھ ہم بہت جلد اس نیکسٹ پارٹ کے ساتھ آئیں گے اور مجھے امید ہے کہ آپ اس کو بہت زیادہ انجوائے کریں گے.